अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, वेलकम टू अवर उर्दू चैनल उर्दू दरस अदब। बच्चों, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे गज़ल नंबर 4 दर्जा 11वीं की। ये गज़ल ख्वाजा हैदर अली आतिश की लिखी हुई है। आइए देखते हैं पहले इनकी सवाने हयात। आतिश के बुज़ुर्ग बगदाद से हिंदुस्तान आए और दिल्ली में सुकूनत इख्तियार की, लेकिन नवाब शुजाउद्दौला के अहद में उनके वालिद ख्वाजा अली बख्श दिल्ली से फैज़ाबाद मुंतकिल हो गए, यानी वहाँ से यहाँ पर ट्रांसफ़र हो गए, यहीं पर रहने लगे। आतिश की पैदाइश फैज़ाबाद में हुई। कम उम्री में ही वालिद का साया सर से उठ गया, इसीलिए उनकी तालीम मुकम्मल नहीं हो सकी। अलबत्ता अरबी फ़ारसी की कुछ तालीम उन्होंने घर पर हासिल की। आतिश अपनी गैर मामूली शायराना सलाहियत के बाइस बहुत जल्द मकबूल हो गए, यानी उनके अंदर जो शायराना सलाहियत थी वो कोई गैर मामूली नहीं थी, बल्कि गैर मामूली थी, जिसको मामूली ना समझा जाए। इसीलिए वो बहुत मकबूल हो गए और नवाब मोहम्मद तकी ख़ां के दरबार से मुंसलिक हो गए, यानी जुड़ गए। बाद अज़ां उन्हीं के हमरा लखनऊ आए और यहीं के होकर रह गए। उन्होंने उम्र का बेशतर हिस्सा तंगदस्ती में बसर किया, लेकिन तबीयत की कलंदरी और बाँकपन नहीं गया। कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैलाया। आखिर उम्र में आंखों की रोशनी भी जाती रही, लेकिन लखनऊ में ही उनका इंतकाल हुआ। आतिश की गज़ल में रोज़मर्रा के बेतकल्लुफ़ और बरजस्ता इस्तेमाल से गुफ्तगू और मुकालमे की कैफियत पैदा हो गई है, जिसने उनकी गज़ल के लुत्फ़ को दोबाला कर दिया है। वो साफ़ और रिश्ता ज़बान को फ़नकाराना अंदाज में बरतने का हुनर जाते थे। उनकी गज़ल की एक मुनफ़रिद और इम्तियाज़ी ख़ुसूसियत ये है, यानी अच्छी बात ये है और फ़ायदे वाली, कि एक तरफ वो हुस्न महबूब के बयान में शौक़ी और रंगीनी से काम लेते हैं, तो दूसरी तरफ के संजीदा मौज़ूआत और तसव्वुफ़ व मारिफ़त के मज़ामीन को शेर में संजीदगी और दरविशाना सरशारी की कैफ़ियत के साथ बयान करते हैं। उनके कलाम की उन्हीं इम्तियाज़ी ख़ुसूसियात की बिना पर उनका शुमार उर्दू के मुमताज़ गज़ल गो शोरा में होता है। देखिए, इनकी बहुत मशहूर गज़ल है जो मैं अब आपको पढ़ाऊँगी। इसमें यहाँ पर जो मुश्किल अल्फ़ाज़ आए हैं गज़ल में, उसके मायने दिए गए हैं। शरह आरज़ू मतलब ख्वाहिश का इज़हार, बरगिश्ता मतलब मुनहरिफ या फिरा हुआ, बरगिश्ता तालई मतलब किस्मत का मुखालिफ होना यानी बदनसीबी, आवारा मतलब परेशान मारा मारा फिरने वाला, ताले मतलब किस्मत, बारां मतलब बारिश। अब यहाँ पर जो गुलिस्तान अदब में ख्वाजा हैदर अली आतिश की जो गज़ल है, वो उसका पहला मतला ये है। ये आरज़ू थी तुझे गुल के रूबरू करते, हम और बुलबुले बेताब गुफ्तगू करते। तो जो आशिक़ है वो अपने महबूब के लिए मुस्तरब रहता है, यानी बेचैन रहता है। बुलबुल फूल का आशिक़ है और अपने फूल के लिए बेताब नज़र आता है ना। शायर बहैसियत आशिक़ महबूब से कह रहा है कि हमारी ये ख्वाहिश थी कि ए महबूब तुझे गुल के सामने ले जाते, फिर हम और बुलबुल बेताब अपने अपने महबूब के हुस्न के बारे में बातें करते कि किसका महबूब ज़्यादा हसीन है। क़याम बरना मयस्सर हुआ तो खूब हुआ, ज़बाने गैर से क्या शरह आरज़ू करते। आशिक़ को महबूब तक अपने पैगाम पहुँचाने के लिए किसी क़याम की ज़रूरत पेश आती है ना। तो लेकिन ज़रूरी नहीं कि हर आशिक़ को ऐसा ही यकीन वाला और राजदार पैगाम्बर मिल जाए, यानी जो पैगाम को पहुँचाता है ना, पैगाम भेजता है, जो बीच में कन्वर्सेशन का काम करवाता है, उसको कहते हैं पैगाम्बर। तो जो आशिक़ और महबूब के पैगामात को इधर उधर ना करे, इत्तेफाक से आतिश को ऐसा पैगाम्बर नहीं मिल सका, तो वो उसके मयस्सर ना आने को अच्छा समझते हैं कि पैगाम्बर गैर आदमी होता है। उससे किस तरह कहते कि हमारी ये ख्वाहिश है, या तो महबूब के पास जाकर तफसील से बताना कि हम क्या चाहते हैं। मुराद ये कि आतिश नहीं चाहते कि महबूब के अलावा किसी दूसरे शख्स को उनकी आरज़ू का पता चले, है ना। इसीलिए वो कह रहे हैं कि ज़बान गैर से क्या शरह आरज़ू करते, यानी जो गैर इंसान है उससे हम क्या बात करते कि हम अपने महबूब से क्या चाह रहे हैं, है ना। तो ये बहुत ही अच्छा हुआ कि कोई पैगाम्बर हमें नहीं मिला। मेरी तरह से मैं उमर महर भी हैं आवारा, मैं और महर यानी चाँद और तारे, है ना। सूरज को भी कहा जाता है मैं और महर। सूरज और चाँद की बारे में बात हो रही है यहाँ पर। किसी हबीब की भी ये भी है जुस्तजू करते। तो आशिक़ अपने महबूब की तलाश में सरगर्दा रहता है, घूमता रहता है, कभी कहीं कभी कहीं। वो हर रोज़ चाँद और सूरज को
طلوع اور غروب ہوتے دیکھتا ہے، یعنی اگتے ہوئے اور ڈوبتے ہوئے، تو اسے خیال آتا ہے کہ میری طرح یہ بھی کسی کی محبت میں گرفتار ہیں اور صبح و شام اس کی تلاش میں چکر لگاتے رہتے ہیں۔ تو اس شعر میں شاعر نے صنعت یعنی حسن تعلیل سے کام لیا ہے۔ کون سی صنعت سے کام لیا ہے؟ حسن تعلیل والی صنعت سے کام لیا ہے کہ چاند سورج کے طلوع اور غروب ہونے کی وجہ کیا ہے؟ قدرت کا مقرر کردہ نظام ہے، لیکن شاعر اسے محبوب کی تلاش میں آوارہ پھرنا قرار دیتا ہے، یعنی اس کو اس سے مثال کر رہا ہے شاعر۔ تو یہ حسن تعلیل ہے، یعنی ان کے نکلنے اور ڈوبنے کو، جبکہ یہ قدرت کا نظام ہے مقرر کیا ہوا، لیکن شاعر اس کو اپنے محبوب کی تلاش میں آوارہ پھرنا کہہ رہا ہے۔ وہ جانے جا نہیں آتا تو موت ہی آتی، دل و جگر کو کہاں تک بھلا لہو کرتے۔ تو محبوب اپنے عاشق سے ہمیشہ آنے کا وعدہ کرتا ہے، مگر وہ وعدہ کبھی پورا نہیں ہوتا۔ اس وعدہ خلافی سے تنگ آ کر عاشق موت کی دعا کرتا ہے کہ اس طرح کون روز روز اپنے دل و جگر کو لہو لہان کرے، بہتر یہ ہے کہ محبوب نہیں آتا تو موت ہی آ جائے، ہے نا؟ یعنی وہ جانے جا نہیں آتا، اگر محبوب نہیں آتا تو موت ہی آ جائے۔ کون روز روز اپنے دل کو لہو لہان کرے گا رو رو کر؟ نہ پوچھ عالم برگشتہ طالعی آتش، برستی آگ جو باراں کی آرزو کرتے۔ تو یہاں آتش جو ہیں وہ اپنی بدقسمتی پر تبصرہ کر رہے ہیں کہ دنیا والوں کے ساتھ ساتھ قسمت بھی ہم سے پھر گئی ہے، اور اب تو خرابی قسمت کی وجہ سے یہ عالم ہے کہ اگر ہم چاہیں کہ بارش ہو تو اس کی بجائے آسمان سے آگ برسنے لگتی ہے، یعنی جس چیز کی خواہش کی جائے اس کے برعکس ہی ہوتا ہے، یعنی وہ خواہش کا الٹا ہی ہو جاتا ہے نا؟ تو یہ تھی آج کی غزل۔ اب یہاں پر اس غزل کے مشقی سوالات جوابات دیے گئے ہیں جو آپ کو ایگزامس میں بھی آئیں گے اور چیپٹرز میں بھی ہیں۔ مطلب میں شاعر نے بلبل کو بیتاب کیوں کہا ہے؟ تو بلبل کیا ہے؟ پھولوں کا عاشق ہے، اور عاشق کی خوبی کیا ہوتی ہے کہ وہ اپنے محبوب کے دیدار کے لیے مضطرب اور بیتاب رہتا ہے۔ اگر آپ کبھی موسم بہار میں کسی باغ یا گلستان میں جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ ان پھولوں کو دیکھ کر بلبل بیتابی سے اڑتے نظر آتے ہیں، کبھی اس پھول کے پاس، کبھی اس پھول کے پاس۔ شاعر نے اس کیفیت کو دیکھ کر بلبل کو بیتاب کہا ہے۔ دوسرے شعر میں پیامبر کے میسر نہ ہونے کو شاعر نے خواب ہوا کیوں کہا ہے؟ کیونکہ شاعر بحیثیت عاشق یہ نہیں چاہتا کہ کسی دوسرے شخص کے ذریعے اپنی دلی خواہش کا اظہار کرے۔ اسی طرح عاشق کے دل کی بات محبوب سے پہلے پیامبر کو معلوم ہو جائے گی، اور وہ یہ بات کسی تیسرے شخص سے بھی کہہ سکتا ہے۔ اسی لیے شاعر نے پیامبر کے نہ ملنے کو خوب ہوا یعنی اچھا ہوا کہا ہے۔ چوتھے شعر میں دل جگر کو لہو کرنے سے کیا مراد ہے؟ محبوب کی وعدہ خلافی پر شاعر کو بے حد صدمہ پہنچتا ہے، اور روتے روتے اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کی بجائے خون بھی نکلنے لگتا ہے۔ اسی کیفیت کو وہ دل و جگر کا لہو کرنا کہتا ہے۔ مقطع کے دوسرے مصرعے میں شاعر نے برگشتہ طالعی کی جو تعبیر کی ہے اس کی وضاحت کیجیے۔ تو برگشتہ طالعی کے معنی ہیں نصیب سے پھرا ہوا ہونا، قسمت کا مخالف ہونا، یعنی بد نصیبی۔ تو عاشق نے اپنی بد نصیبی کا عالم یہ بتایا ہے کہ وہ جو بھی دعا کرتے ہیں اس کا الٹا ہوتا ہے۔ اگر وہ بارش کی برسنے کی خواہش کریں تو پانی کے بجائے آگ برسنے لگے، تو اسی لیے وہ اس کو خوش طالعی کہہ رہے ہیں۔ آیا سمجھ میں بچوں؟ تو یہ تھی آج کی غزل جو میں نے آپ کو سمجھائی، اور میں نے اس کے سوال جواب بھی آپ کو بتایا۔ اس کے علاوہ یہاں پر سبق سے متعلق کچھ اہم سوالات جوابات دیے گئے ہیں، تو آپ اس کے جو نوٹس ہیں اس غزل کے وہ ڈسکرپشن باکس سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، آپ کو آسانی سے مل جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو آج کی کلاس میں اتنا ہی۔ آپ مجھ کو یعنی آفرین کو دیجیے اجازت۔ آداب۔